slide on करना है। Former Prime Minister Imran Khan, former federal ministers और हाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। आज टॉपिक तो ये बहुत बड़ा है और इंटरनेशनली इस पे किताबें भी काफ़ी लिखी गई हैं, स्कॉलरली आर्टिकल्स भी हैं, रिसर्च पेपर्स भी हैं, बट अनफॉर्चुनेटली इस इशू पे पाकिस्तान में एकेडेमिया ने इतना ज़्यादा काम नहीं किया। इसलिए मैं आज आपके साथ मीडिया ने इसको कैसे कॉन्स्पिरेसी रिजीम चेंज की, इसको डील कैसे किया, मीडिया नैरेटिव्स कैसे बने, वो थोड़ी डिटेल में जाऊंगा और इसका थोड़ा सा आपको एस्पेक्ट बताऊंगा लार्जर स्ट्रैटेजिक लेवल पे। लेकिन मैं ये पोस्टर देख रहा था रिजीम चेंज कॉन्स्पिरेसी, तो मुझे पता लगा कि ये भी राशिद ने पेनाफेक्स बनाया है। तो राशिद काफ़ी अच्छे काम करता है, मैं कल PTI में, तो माई क्लैपिंग फॉर हिम। अच्छा, रिजीम चेंज पाकिस्तान में जब हम देखते हैं तो इसके दो एस्पेक्ट्स हैं, एक एक्सटर्नल फैक्टर्स होते हैं और इंटरनल होते हैं। अगर हम एक्सटर्नल फैक्टर्स को देखें तो डिसीजन बाय वन स्टेट टू अबैंडन बार्गेनिंग विद अनदर एंड रिमूव द टारगेट स्टेट्स लीडर। PTI की हुकूमत में जब हम ये देखते हैं तो हम खबरें देख रहे थे, मीडिया में आ रही हैं कि जी जो बाइडन जो है वो कॉल फॉरेन ऑफिस का राब्ता हो रहा है, पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर शाह महमूद कुरैशी, US नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर एंथनी ब्लिंकन से फॉरेन ऑफिस ने राब्ते की कोशिश की, नहीं हुआ। लेकिन बिलावल आते हैं, उनके सारे राब्ते हो जाते हैं। तो यहाँ से आप जब मीडिया की वो खबरें निकाल के देखते हैं तो आपको एक्सटर्नल फैक्टर और वो लिंकेजेस के ये फैसला व्हाइट हाउस में हुआ, US NSC में हुआ, और इसका जिक्र अब मीडिया में ये सवाल अभी तक डिबेट नहीं हुआ कि क्या इसका फैसला वहाँ पे हुआ था, नहीं हुआ था। वो साइफर अगर पब्लिक होता है तो उसमें ये सवालात उठेंगे यकीनन कि ये फैसला उस लेवल पे, स्टेट के लेवल पे US स्टेट ने किया, सदर जो बाइडन ने किया। और सदर जो बाइडन जो नियोकॉन्स थे, द प्लान फॉर द न्यू अमेरिकन सेंचुरी, उसका बाकायदा तौर पे हिस्सा थे, जिसके बाद हमने देखा 2001 के बाद पूरी दुनिया में डिफरेंट रिजीम चेंज ऑपरेशंस बाकायदा तौर पे लॉन्च किए गए। इराक उसकी एक मिसाल है। इंटरनल फैक्टर्स पे जब हम आते हैं, मैं बड़ा ब्रीफ रखूंगा क्योंकि मेरा टाइम बताया गया 10 मिनट का है। इंटरनल फैक्टर्स को जब हम देखते हैं तो इसमें ज़ाती अना के मसले आ जाते हैं, कुछ इदारों के मसाइल आ जाते हैं, कुछ सियासी मुफादात आ जाते हैं। और इसमें एक सवाल जब हम इंटरनल फैक्टर्स का देखते हैं तो बड़ा सवाल ये बनता है कि मुल्क का कौन सोचता है, पाकिस्तान का कौन सोचता है। क्या हम सिर्फ इंडिविजुअल्स का सोचेंगे, क्या हम सिर्फ उन इदारों का सोचेंगे कि जी इदारों की अना बड़ी होगी या इंडिविजुअल्स की अना बड़ी होगी? पाकिस्तान का कौन सोच रहा है? क्या वजीर आजम इमरान खान उस वक्त पाकिस्तान का सोच रहा था या इंडिविजुअल्स के बेनिफिट देख रहा था? और क्या ये जो रिजीम चेंज कॉन्स्पिरेसी है, इसमें जो मीडिया नैरेटिव्स बने वो किस तरह के बने? उसमें इंडिविजुअल्स और इंस्टीट्यूशन ने डोमिनेट किया या पाकिस्तान का सवाल किसी ने उठाया? इस हवाले से मीडिया नैरेटिव्स इस हवाले से साइलेंट हैं, उसमें आपको इंस्टीट्यूशनल और इंडिविजुअल डोमिनेंस नजर आती है। अच्छा, कोवर्ट एक्शन भी इसमें बाकायदा तौर पे प्लान हुआ। मीडिया में बीइंग फ्लाई ऑन द वॉल एंड बीइंग एन एक्टिव पार्टिसिपेंट, एक एक्टिव जर्नलिस्ट होते हुए आपको बहुत कुछ पता लगता है कि जी मीडिया नैरेटिव बनना कैसे। अक्सर जो हुकूमतें बैठी होती हैं उनको सबसे आखिर में पता लगता है कि हमारे साथ हो क्या रहा है, मीडिया को पहले पता लग जाना शुरू हो जाता है, क्योंकि कोवर्ट एक्शन मीडिया ने पब्लिक ओपिनियन शेप करना होता है, पॉपुलेशन को बताना होता है कि जनाब ये हुकूमत के साथ मसाइल हैं, और वो कहानियाँ शुरू हो जाती हैं और ये डॉक्यूमेंटेड है इस सारे केस में भी। और फिर टूल्स इसमें इस्तेमाल होते हैं, लॉफेयर, जिसको हम जस्टिफाई करने के लिए, लॉ प्लस वॉरफेयर, लॉफेयर, और इसके पॉलिटिकल एंगल्स भी हैं। और एक मिसाल तो फवाद चौधरी साहब ने भी अभी दी कि किस किस तरह हुआ। फिर एक मिसाल जिस दिन आखिरी दिन था इस हुकूमत का, सब कुछ हुआ लेकिन हुआ कुछ भी नहीं, मैसेजिंग भी हुई लेकिन हुआ कुछ भी नहीं। कार्रवाई क्या हुई थी उस दिन? कुछ हुई, लेकिन मैसेज कन्वे हो गया था कि ये कुछ हो सकता है, लेकिन हुआ नहीं। सो वो लॉफेयर बाकायदा तौर पे रिजीम चेंज ऑपरेशन का एक हिस्सा था, सोचा गया, इम्प्लीमेंट किया गया और मीडिया ने उसे बाकायदा तौर पे रिपोर्ट किया, जिस वजह से आज हम उसकी बात करते हैं, सवालात उठते हैं कि जनाब ये वाले काम कैसे हुए। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी, सुप्रीम कमांडर ऑफ द आर्म फोर्सेस, हेड ऑफ द स्टेट रिप्रेजेंटिंग यूनिटी ऑफ द रिपब्लिक, उन्होंने अपने खत में जिक्र किया है कि 1951 से शुरू होता है, लियाकत अली खान की असैसिनेशन, जुल्फिकार अली भुट्टो का भी जिक्र करते हैं, फिर उस वक्त प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की हुकूमत को जो निकाला गया, स्मोकिंग गन इन द हैंड ऑफ अ कॉन्स्पिरेटर, कि एक साजिशी के हाथ में धुआं देती हुई बंदूक वो ढूंढनी है, उसके लिए कमीशन बनाना है। तो इंडिविजुअल्स को हम साइड पर रख देते हैं, हम इसमें एक लार्जर पैटर्न आइडेंटिफाई करने की कोशिश करते हैं कि पाकिस्तान में अगर हम US लेंस के जरिए देखें
کیونکہ پاکستان کی فورن ریلیشن جو ہیں ہم لوگ موسٹلی یو ایس بلاک میں رہیں، تو اس میں ہم یو ایس لینس سے اگر اس سارے مسئلے کو دیکھیں پاکستان کی 75 سالہ تاریخ کو کہ کب کیسے گیا، میں لارجر اس میں براڈ فریم ورک میں آپ کو بتاتا ہوں۔ 1958 مارشل لا، 1978 مارشل لا، 1999 مارشل لا، یہ تمام مارشل لا جس وقت لگے اس وقت امریکہ کے اس خطے میں انٹرسٹ ہے۔ 1958 میں جب ایوب خان نے مارشل لا لگایا، لیاقت علی خان کی اسیسینیشن 2 ہفتے پہلے ان کے رشیا وزٹ سے ہوگی، آج تک نہیں پتہ لگا کہ پیچھے کون تھا۔ آپ آ جاتے ہیں جی مارشل لا، سیاٹو، سینٹو، کولڈ وار اپنے پیک پہ جا رہی تھی، امریکہ کو یہاں پہ الائز چاہیے تھے اور ہم سیاٹو سینٹو کا حصہ بنے، رشین بلاک میں، ہم سوویٹ بلاک میں نہیں گئے اور ہم وہاں پہ اس سائڈ پہ چلے گئے۔ اب وہ سارا پلان اس وقت سیاٹو سینٹو کولڈ وار جب اپنی پیک پہ گئی تو ایوب خان، جنرل ایوب خان، انہوں نے اپنی سروسز باقاعدہ پرووائڈ کی اور پاکستان یو ایس کیمپ میں گیا، اور اس وقت کے آپ دیکھتے بھی ہیں بڑے پیارے پیارے ویژولز ہمیں نظر آتے ہیں۔ 1977 جب ہم دوبارہ آتے ہیں تو اس وقت پھر امریکہ کے ریجنل انٹرسٹ یہاں پہ تھے اور ہم دیکھتے ہیں کہ کوورٹ وار باقاعدہ طور پہ شروع ہوئی، افغانستان کی جنگ لڑی گئی اور اس وقت پاکستان میں پھر مارشل لا آ جاتا ہے۔ ایک پاپولرلی الیکٹڈ ڈیموکریٹک لیڈر کو پھانسی دی جاتی ہے ایک ایسے کیس میں، غالباً سیکشن 109، فواد چودھری صاحب اگر بیٹھے ہوں تو بتائیں کہ اس میں پھانسی تو بنتی نہیں لیکن پھانسی دے دی گئی اور ضیاء الحق کا مارشل لا آ جاتا ہے۔ یو ایس انٹرسٹ دوبارہ افغانستان میں۔ 99 میں جب ہم آتے ہیں دوبارہ تو ایک نئی جنگ ہمیں چاہیے، اس کے لیے نیو کونس کے پلان آلریڈی بن چکے تھے، آلریڈی تھا کہ کدھر عراق میں جنگ ہونی ہے، لیبیا میں ہونی ہے، سیریا میں ہو رہی ہے، ایران، پاکستان بھی اس کا حصہ تھا، لیکن پاکستان جیسے بلڈ بارڈرز کا ڈاکٹر شیری مزاحم نے بتایا، پاکستان فار ویریس ریزنز اینڈ ون آف دا مین فیکٹرز بینگ اے نیوکلیئر پاور تھوڑا سا بچ گئے۔ جو وار اگینسٹ ٹیرر ہماری شروع ہوئی، دہشت گردی کے خلاف جنگ، جو ٹی ٹی پی کا سارا انفیوز کیا گیا، وہ سارا اسی کا ایک حصہ تھا کہ یہاں پہ یہ ساری کارروائیاں پاکستان میں ہونی ہیں اور ہم اس ٹریپ میں باقاعدہ طور پہ واک ان کیے۔ یہ والے ہم 3 فیزز جب نکالتے ہیں، اچھا ان میں ٹرانزیشن کیسے ہوتی ہے؟ ٹرانزیشن پاپولرلی ہوتی ہے، جتنے بھی یہ لوگ گئے، جب ہم دیکھتے ہیں کہ جناب ٹرانزیشن 1969-70 میں جو ٹرانزیشن آئی وہ پاپولر اپرائزنگ ہوئی، پاپولر لیڈرز آپ کے کھڑے ہوئے، پاکستان پیپلز پارٹی کا قیام آیا، انہوں نے کہا کہ جی ناؤ ڈیڈی از نو مور ایکسیپٹیبل، میں بڑا ہو گیا ہوں، میں اپنی الگ پارٹی بناؤں گا، پاکستان پیپلز پارٹی۔ عوامی لیگ الگ بنی شیخ مجیب کی، اور پھر اس کے بعد کی جو الیکشن مینیپولیشن کی داستان ہے اس کے ریزلٹس ہمارے سامنے ہیں۔ 1988 محترمہ بے نظیر بھٹو آتی ہیں واپس، ایک پاپولر اپرائزنگ ہے، لاہور کے جو جلسے ہیں جن کی مثال دی جاتی تھی، جو کہ اب پاکستان تحریک انصاف نے جتنے بڑے بڑے جلسے کیے ہیں اسے اوور ویلم کر لیا، لیکن وہ مثال دی جاتی تھی کہ پاپولر اپرائزنگ ہوئی اور پھر وہاں پہ جو بھی جو طیارہ جب پھٹا تھا جنرل ضیاء الحق کا، تو آپ کی ایک ڈیموکریٹک ٹرانزیشن آئی، اور یہ وہ فیز ہے جب آپ دوبارہ دیکھتے ہیں کہ ایک ٹرانزیشن ہو رہی ہے، دوبارہ آپ جنگ سے نکل رہے ہیں، حالات سٹیبل ہو رہے ہیں، افغانستان آپ نے فتح کر لیا ہے، سوویٹس کو وہاں سے بھگا دیا ہے، سو جنرل ضیاء کا کام ختم ہو گیا، سو پاکستان میں آپ ٹرانزیشن تھوڑے عرصے کے لیے چلو جی جمہوریت انہیں کھیلنے دیتے ہیں۔ پھر آ جاتا ہے 1999 اور 2007-8 جنرل مشرف، وار اگینسٹ ٹیرر، اور اس کے بعد جب ان کی یوٹیلیٹی ختم ہوتی ہے، ہم نے دیکھا ایک پاپولر اپرائزنگ ہوتی ہے اور انہیں جانا پڑتا ہے، ہم لائرز موومنٹ بھی دیکھتے ہیں، ساری چیزیں۔ لیکن اس سارے عرصے میں جو ڈیموکریٹک ٹرانزیشن ہماری ہوئی ہے اس میں کیا واقعی حقیقی جمہوریت ہماری قائم ہو سکی کیا، یا کہ ہمیشہ ہمیں ایک ہائیبرڈ قسم کی جمہوریت جو ہے وہ ملی ہے؟ اور ہائیبرڈ جمہوریت بنتی کیسے ہے؟ ہمیشہ ایک کنگز پارٹی ہوتی ہے۔ جب آپ پاکستان کی تاریخ اٹھا کے دیکھتے ہیں تو جو مین آن ہارس بیک ہیں، گھوڑے جو لوگ رائڈ کرتے ہیں، ہارس رائڈنگ کرتے ہیں، وہ اچھے گھوڑے رکھنے کا شوق بھی رکھتے ہیں، تو وہ چیز ہوتی ہے۔ لیکن اس ساری چیز میں ایک ٹائم فریم بڑا ڈیفرنٹ آ رہا ہے پاکستان کی تاریخ میں، وہ آ رہا ہے 2018 سے 2022 کا۔ اس دوران میں اتھارٹیرین کنسولیڈیشن بھی ہوتی رہی۔ اتھارٹیرین کنسولیڈیشن اس طرح کے جو پرانے ایسٹس تھے جن پہ کرپشن کے مقدمات تھے ان کو بھی بچایا جا رہا تھا، دوسری طرف ایک حکومت کوشش کر رہی تھی کہ جی ہم نے ڈیموکریٹک کنسولیڈیشن کرنی ہے، اس کو روکا بھی جا رہا تھا، اور اکاؤنٹیبلٹی اس کی بہت بڑی مثال ہے۔ اور اگر کسی نے اس کا ایک ٹائم فریم نکالنا ہے کہ بڑا اچھا احتساب چل رہا تھا، ساری چیزیں 1 پیج پہ چل رہی تھیں، لیکن پھر ایک پریس کانفرنس مشہور زمانہ ہوتی ہے جس میں پوری نون لیگ کی لیڈرشپ بیٹھی ہوتی ہے اور مریم نواز اس میں ایک بڑی اچھی بات کرتی ہیں کہ چند اہم لوگوں کی ویڈیوز موجود ہیں۔ اب ماشاءاللہ سارے وفاقی وزراء کابینہ بیٹھی ہے، سابق وزیر اعظم بیٹھے ہیں، اس کے بعد احتساب کے مقدموں کا کیا ہونا شروع ہوا، اس کے بعد کیا ڈیلے ہونا شروع ہو گئیں، اس کے بعد نواز شریف بھی باہر گئے، اس کے بعد کیسز بھی سلو ہونا شروع